Welcome to my YouTube channel नजम टोटके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम लाए हैं हज़रत मौलाना रूमी के इकबाल। रात को सो जाने के बाद कैदी कैद खाने की तकलीफ़ से और बादशाह अपनी सुल्तनत और दौलत के एहसास से बेखबर हो जाते हैं। खटखटाओ वो दरवाज़ा खोल देगा, मिट जाओ वो सूरज की तरह चमका देगा, झुक जाओ वो आसमानों जितना बुलंद कर देगा। कुछ भी न हो वो तुम्हें सब कुछ बना देगा, उसके हो जाओ वो अपना बना लेगा। डर की सोच और कशमकश से बाहर निकलो और खामोशी में जिंदा रहो। जहाँ दिमाग को सिर्फ हदें नज़र आती हैं, मोहब्बत वहाँ भी छुपा हुआ रास्ता दिखा देती है। हर इंसान को किसी मकसद के लिए बनाया गया है और उस मकसद को पूरा करने की ख्वाहिश उसके दिल में डाल दी गई है। सच्चा आशिक अपने दिल के दर्द से साबित होता है। दिल की बीमारी जैसी कोई बीमारी नहीं है। याद रखना दोस्तों, अगर आप महबूब का कुर्ब चाहते हैं फिर एक दूसरे से मोहब्बत करो, चाहे उनकी मौजूदगी हो या गैर मौजूदगी, सिर्फ उनकी भलाई देखें। एक अच्छा इंसान किसी की शिकायत नहीं करता, वो दूसरों में खामियां तलाश नहीं करता। इंसान को उसके अखलाक और उसके कारनामों से पहचान, महज सूरत और बड़े नाम से धोखा न खा। हर उस आवाज़ को सुनो जिससे तुम्हारी रूह खुश हो। खुदा तुम्हें पहचान लेता है, चाहे तुम कोई भी पर्दा ओढ़ लो। जो तुम नहीं कहते वो उससे भी सुनता है। इस दुनिया के अंदर मैं एक अजनबी ही रहा, मैं उसकी ज़बान न समझ सका और ये मेरी खामोशी न समझ सकी। मैं हमेशा दुआ करता था कि मेरी रूह को कोई साथी मिल जाए, फिर मुझे मालूम हुआ वो मैं खुद ही हूँ। तुम्हारा काम मोहब्बत की तलाश करना नहीं है, बल्कि अपने अंदर उन रुकावटों को तलाश करना है जो तुमने मोहब्बत के खिलाफ खड़ी की हैं। अकेला मत समझो खुद को, पूरी कायनात तुम्हारे अंदर मौजूद है। माँ बाप के साथ तुम्हारा सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते तुम हो, लेकिन तुम्हारी औलाद तुम्हें पढ़कर सुनाती है। अगर तुम राही इश्क के मुसाफिर बनना चाहते हो तो अपने आप को आजिज़ बना लो, जैसे राख और धूल। इस कायनात में जो कुछ है तुम्हारे अंदर भी मौजूद है, अपने आप से हासिल करो। बेदार कर देने वाला गम गाफिल कर देने वाली खुशी से बेहतर है। अगर तुम कुरान को आँखों से देखोगे तो अल्फाज नज़र आएंगे, दिमाग से देखोगे तो इल्म नज़र आएगा, दिल से देखोगे तो मोहब्बत नज़र आएगी, और अगर अपनी रूह से देखोगे तो तुम्हें खुदा नज़र आएगा। नुकसान: 1000 काबिल इंसान मर जाने से इतना नुकसान नहीं होता जितना कि एक अहमक के साहिब अख्तियार होने से होता है। दुनिया हासिल करना कोई बुराई नहीं है, लेकिन दुनिया को आखिरत पर तरजीह देना सरासर खुसारा ही खुसारा है। तौबा की सवारी अजीब सवारी है, एक लम्हे में फर्श से अर्श तक दौड़ जाती है। टूटा हुआ दिल खुदा की तवज्जो खींचता है। खुश नसीब है वो रूह जो खुदा के लिए रोती है। किसी भी चीज़ से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है ये मेरे दिल, न तो ये दर्द हमेशा रहने वाला है और न ही ये ज़िंदगी। ख्वाहिश के सांप को इब्तिदा में ही मार देना चाहिए। अगर देर करोगे तो ये बढ़ते बढ़ते उड़दा बनकर तुम्हारे काबू से बाहर हो जाएगा। मौत का जायका सबको चखना है, मगर ज़िंदगी का जायका किसी किसी को नसीब होता है। इंसान का दिल तोड़ने वाला शख्स अल्लाह की तलाश नहीं कर सकता। मोहब्बत बादशाही है,
لیکن اس کا تاج چھپا ہوا ہے۔ قرآن سچ کہتا ہے لیکن اس کا معجزہ چھپا ہوا ہے۔ عشق نے اپنے تیر سے ہر عاشق کے دل کو چھید لیا ہے۔ خون بہتا ہے لیکن زخم نظر نہیں آتا۔ زندگی کو ہمیشہ امانت سمجھو کیونکہ یہ عنقریب چلی جائے گی۔ دنیا کا شیر شکار و سامان تلاش کرتا ہے، اللہ کا شیر آزادی اور موت کی جستجو کرتا ہے۔ اے مسافر مسلسل چلتا رہ اور دوسروں کی محفل میں پہنچ جا، ورنہ تو آزمائشوں میں الجھ کر رہ جائے گا۔ حرام چیزوں اور حرام کاموں سے ہمیشہ بچے رہو، تمہاری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ وہ آئینہ جو زنگ اور میل سے دور ہے، وہ خدا کے نور کے شعاعوں سے بھرا ہوا ہے۔ جا اس کے رخ کو زنگ سے صاف کر، پھر حقیقت کو دل کے کان سے سن، تاکہ تو پانی اور مٹی کے کھول سے باہر آ جائے۔ روح کو راستہ دو اور شوق سے راستے پر چلو۔ درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کے مانند ہیں جو دنیا کے کھیل میں مگن ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ ہر فرد کسی خاص مقصد کے لیے پیدا ہوتا ہے اور اس مقصد کے حصول کی خواہش پہلے ہی اس کی دل میں رکھ دی جاتی ہے۔ جو کوئی بھی بغیر مرشد کے راستے پر چلا وہ شیطانوں کی وجہ سے گمراہ اور ہلاک ہے۔ اللہ کے ولیوں کو رب کی طرف سے طاقت حاصل ہے کہ وہ کمان سے نکلے ہوئے تیر کو بھی واپس کر دیتے ہیں۔ روح اور جسم کی خواہش جدا ہے، دونوں کا ساتھ نبھایا نہیں جا سکتا۔ روح کی پرواز عالم بالا کی طرف ہے، جسم کی خواہش زمین پر رہنے کی ہے۔ جب تک انسان کا روح جسم کے ساتھ رہے گا مقصد حاصل نہیں ہوگا۔ آخر میں صرف وہی تمہارے ساتھ رہے گا جس نے تمہارے روح کی خوبصورتی کو دیکھا ہوگا، اور وہ جو تمہارے ظاہر سے متاثر ہوئے ہوں گے چلے جائیں گے۔ ہر کسی کو ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، بہت سی جگہ پر واقع دل ہی بڑا کرنا پڑتا ہے، درگزر کرنا پڑتا ہے۔ ہر کوئی نہیں سمجھتا آپ کو اور ہر کسی کو آپ سمجھا نہیں سکتے۔ اگر تمہیں چاند کی طلب ہے تو رات کے اندھیروں میں مت چھپو، اگر تمہیں پھول کی طلب ہے تو کانٹوں سے مت بھاگو، اگر تمہیں عشق کی طلب ہے تو اپنے آپ سے مت چھپو۔ زندگی کو ایک امانت کی طرح گزارو، ایک نہ ایک دن یہ اپنے مالک کو واپس کرنی ہے۔ جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرو، برائی کے بعد جو تم سے ہو جائے بھلائی کرو جو برائی کو مٹا دے، اور لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آؤ۔ زندگی طوفان کے گزرنے کا انتظار کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ طوفانی بارش میں ناچنے کا ہنر سیکھنے کے بارے میں ہے۔ محبت خوبصورتی کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ محبت کی وجہ سے چیزیں خوبصورت نظر آتی ہیں۔ عقل کو خواہش پر فضیلت ہے کیونکہ عقل زمانے کو تمہارے ہاتھوں میں دے دیتی ہے، جبکہ خواہشیں تمہیں زمانے کا غلام بنا دیتی ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنی زبانیں جانتے ہیں، دل کی زبان جاننا آپ کو اہل اور قیمتی بناتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔